فاتحة. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام والتحية والإكرام سيد المرسلين وخاتم النبيين مولانا حبیب الہ العالمین نبی القاسم محمد. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعلی آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین المنتجبین الغر الميامين الذين ذهب الله عنهم الريح وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. ولعنة الله على أعدائهم وغاصبي حقوقهم ومنكر فضائلهم وقتلتهم إلى يوم لا صباح يوم الدين. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران. اللهم صل على محمد وآل محمد. معزز سامعین، بزرگان و نوجوان، ہمارا اور آپ کا پہلا سامنا ہے. ابھی نہیں ہے میرے ایمان کی آپ کیا سنتے ہیں. پھر بھی کوشش کہ پروردگار نے یہ کہا کہ ہم نے آدم کو مصطفیٰ بنایا، نوح کو مصطفیٰ بنایا. بھائی مصطفیٰ بنایا تو بھائی کس کیٹیگری کا مصطفیٰ بنایا؟ کہا دیکھیے 4 مردوں کے نام قرآن میں ہیں جسے مصطفیٰ بنایا ہے. 4 مردوں کے نام جنہیں مصطفیٰ بنایا ہے، اور ایک عورت ہے کہ جسے مصطفیٰ بنایا ہے. اٹھا کے دیکھ لیجیے گا قرآن.
जनाब नूह आदम, जनाब आदम के बाद जनाब इब्राहिम, जनाब मूसा, जनाब ईसा, और है ना 5 मुस्तफ़ा। उसमें कमाल की बात तो रखा है ये कि 4 मर्द है 1 औरत। जहाँ ले जा रहा हूँ वहाँ चलिएगा भाई। मर्दों का तो नाम ले लिया, और जनाब मरियम है मुस्तफ़या, यानी जिन्हें अल्लाह ने चुना। भाई ये जनाब मरियम का नाम मुस्तफ़ा बना करके परवरदिगार ने कुरान में क्यों रखा? एक सलवात पढ़ पर मोहम्मद और मोहम्मद वाले मोहम्मद हाँ, कुरान में 4 मर्दों का नाम 1 औरत है ना, 5 हो गए। मैं कहूँगा कायनात परवरदिगार ने इन मुस्तफ़ाओं का तो नाम रखा, लेकिन जो इनसे पहले मुस्तफ़ा हैं उनका नाम कुरान में क्यों नहीं रखा? पहुंचिएगा। यहाँ भी 4 मर्द है 1 औरत, वहां भी 4 मर्द है 1 औरत। शायद मेरा मजमा न पहुंचा। यानी यहाँ जनाब मरियम मुस्तफ़ा, वहाँ मोहम्मद, अली, फातिमा, हसन, हुसैन 4 मर्द, जहरा 1 मुस्तफ़ा। मैं कह रहा हूँ मरियम का नाम कुरान में रख करके परवरदिगार ने मुसलमानों के हाथ में आईना थमा दिया कि अगर मरियम जैसी हो तो ले आओ। पहुंचिएगा वहाँ कि अगर मरियम जैसी हो तो ले आओ। अरे मरियम जैसी नहीं, मरियम से अफजल हमारे पास 4 हैं। 1 फातिमा बिनते मोहम्मद, 1 ज़ैनब बिनते अली, 1 खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा, और 1 मादर अली इब्न अबी तालिब। एक सलवात पढ़ने पर मोहम्मद वाले तुम एक ना ला सके, यानी मरियम जैसी, लेकिन हमारे वहाँ मरियम जैसी। लेकिन ये किसने मुस्तफ़ा बनाया? कहाँ? परवरदिगार ने बनाया। भाई कौन परवरदिगार? कहा कि जिसकी शान में कुरान ये कह रहा है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। भाई कौन परवरदिगार? जो आलमीन का रब है। इबादत किसकी करते हैं आप? अल्लाह की। लेकिन आज थोड़ी सी इबादत में बात आई हो तो अब इसको लेकर के थोड़ा आगे बढ़ूं, फिर आगे बढ़ूंगा। हाँ, कहा क्या है? नमाज में वाजिब कितने सूरा हैं? भाई कितने सूरा वाजिब हैं? 2 ही सूरा तो वाजिब हैं। कहा एक सूरा हम, दूसरा कोई भी सूरा है ना, दूसरा कोई भी सूरा पढ़ लीजिए। लेकिन अगर सूरा हम का दूसरा सूरा ना पढ़ा तो पहले आपसे हूँ करवा लूंगा, फिर आगे बढ़ूंगा। ठीक है, तो आज फैसला ये कर लें कि सूरह हमद से पहले जो कल्बे कुरान जिसे सूरह यासीन कहा जाता है उसे पढ़ लिया जाए, बाद में सूरह हमद पढ़ा जाए। भाई ये कल्बे कुरान है, इससे अफजल है ना भाई कि कल्बे कुरान है। तो आज थोड़ा सा रद्द बदल कर दिया जाए कि सूरह हमद की जगह पर सूरह यासीन पढ़ लिया जाए, बाद में सूरह हमद पढ़ा जाए। हमारे बुजुर्ग गर्दन हिला रहे हैं लेकिन खुल के कोई बात नहीं कह रहे हैं। मैं उनको तो ये कहना चाहिए कि अगर सूरह हमद बाद में पढ़ी जाए और सूरह यासीन पहले पढ़ ली जाए तो ये नमाज बातिल हो जाएगी। भाई क्यों बातिल होगी?
کہا اس لیے باطل ہوگی کہ جس کا مقام جہاں تھا وہاں سے اسے ہٹا دیا گیا. جس کا مقام تھا کہ جہاں پر لایا جائے اسے ہٹا کر کے پیچھے کر دیا گیا ہے نا. پیچھے جب کیا گیا تو کیا ہوا؟ نماز باطل ہو گئی. بھائی کیوں باطل ہو رہی ہے نماز؟ کہا جس کا جو مقام تھا اس مقام پہ اسے نہیں رکھا گیا. اگر سورہ حمد کا مقام اول ہے اور اول کی جگہ پہ سورہ یاسین کو رکھ دیا جائے تو نماز کی ترتیب بدل جائے گی، اور جب ترتیب بدل جائے گی تو نماز باطل ہو جائے گی. کسی بھی فرقے والوں سے پوچھ لیجئے کہ بھائی نماز میں سورہ حمد کی جگہ پر ہم نے سورہ یاسین پڑھا، بعد میں سورہ حمد پڑھا، ہر فرقے والے یہ کہیں گے کہ نماز باطل ہے. بھائی کیوں باطل ہے؟ کہا جس کا جو مقام تھا آگے پیچھے کر دیا گیا. تو اتنی بڑی بات تو آپ نے مان لیا کہ اگر جس چیز کا جو مقام ہے وہاں نہ رکھا جائے تو وہ چیز باطل ہو جائے گی، چاہے شریعت ہو چاہے نماز ہو. اب سنیے گا جملہ، اگر سورہ حمد کی جگہ پر نماز میں سورہ یاسین لا دیا جائے تو نماز باطل ہو جائے گی. اگر اول کی جگہ پر چہاروں ایک اور سلوات پڑھے بر محمد بھائی کچھ اشارے میں بھی پہنچا کیجیے، کوئی بات کھل کے کہنے والی نہیں. اچھا یہ سورہ حمد کیا ہے؟ بھائی یہ سورہ حمد کیا ہے؟ اللہ نے سورہ حمد کو نماز میں کیوں رکھا؟ بھائی کوئی اور سورہ رکھ دیتا. نماز میں 2 شرطیں سب سے پہلے اللہ نے لگائی ہے. کہا کہ پہلے جب کھڑے ہوگے تو تمہارا منہ ہوگا قبلہ کی طرف، اور جب تک سورہ حمد نہ پڑھو گے تمہاری نماز نہیں ہوگی. میں یہ سوچ رہا تھا کہ پروردگارہ اتنی افضل سورہ، لیکن تو سورہ حمد پر ہی اڑا ہوا ہے کہ جب تک سورہ حمد نہ پڑھو گے، قبلہ کی طرف منہ نہ کرو گے، جب تک ہم تمہاری نماز کو کامل اور اکمل نہیں ہونے دیں گے. پروردگارہ آخر وجہ کیا ہے کہ جب تک نماز میں سورہ حمد نہ پڑھوائے اور قبلے کی طرف منہ نہ کروائے تو نماز مکمل نہیں ہوگی، باطل ہو جائے گی. تو شاید اس کی وجہ ہو کہ الحمدللہ رب العالمین ابو طالب نے کہا تھا، اور قبلہ کی طرف منہ کر کے جب نماز پڑھتے ہیں تو باپ بیٹے دونوں یاد آتے ہیں. یعنی سورہ حمد شروع کرنے سے پہلے ابو طالب یاد آتے ہیں، قبلے کی طرف منہ کرنے سے علی یاد آتے ہیں. ایک اور سلوات پڑھیں بر محمد اور سلوات پڑھنے پر محمد جہاں تک جملہ جا رہا ہے جانے دیجیے گا. اب یہ بتائیے اس سورہ حمد میں کتنی آیتیں ہیں؟ بھائی کتنے نام ہیں سورہ حمد کے؟ فاتحۃ الکتاب، ام الکتاب، 7 مثانی یعنی 2 مرتبہ نازل ہوئی، 7 کے معنی 7 ہے نا. کتنی آیتوں کا ہے مجموعہ؟ بھائی آپ پہلے جواب دے لیجئے، اس کے بعد میں آگے بڑھوں گا. 7. بھائی اب یہ بتائیے کہ بسم اللہ کو لے کر 7 ہے یا بسم اللہ کو چھوڑ کے؟
بہت دقیق بات ہے. سب قرآن پڑھتے ہیں, ہمیں یہ بتائیں کہ بسم اللہ کو لے کے 7 آیت ہے سورہ حمد یا سورہ حمد کو چھوڑ کر؟ بولے نا بھائی, لے کر کے 7 آیت مانی سوا مسانی, یعنی 7 آیتوں والا سورہ. ایک اور سلوات پڑھنے پر محمد والے ذرا اور آگے آ جائیں تاکہ آنے والوں کو جو ہے جگہ مل جائے. یہ جو عظمت اہل بیت ایک اور درود پڑھنے پر محمد سنیے گا جملہ کہ سورہ حمد کو لے کر کے 7 آیت ہیں, یا بسم اللہ کو چھوڑ کر یا بسم اللہ کو ملا کر؟ بسم اللہ کو لے کر. اور اگر بسم اللہ کو چھوڑ دیا جائے, بھائی ہماری طرف متوجہ رہیں گے جب ہی مجلس سمجھ میں آئے گی, ورنہ سمجھ میں آئے گی نہیں. بھائی شیطان کی کیا غلطی تھی؟ کہاں پروردگار نے پروردگار کے حکم سے کیا کیا تھا؟ انکار کیا. بھائی کیا کس چیز کا انکار کیا تھا؟ بھائی کس چیز کا؟ سجدے کا. کئی مرتبہ انکار کیا؟ جہاں لے جا رہا ہوں وہاں تک پہنچ جائیے گا بس, اور اگر پہنچ گئے تو مزہ آئے گا. ایک مرتبہ جو انکار کر دے پروردگارہ اسے اپنی بارگاہ سے نکال دے, قیامت تک کے لیے لعنت کا طوق پہنا دے کہ اس کے بھیجے ہوئے کا یعنی حکم کا انکار کیا, اس نے اسے نہیں مانا. اب یہ بتائیے کہ جو لوگ ہر روز 5 مرتبہ نہیں پہنچا صرف نماز میں بسم اللہ اپنے یہاں ہے اور کسی کے وہاں بسم اللہ نہیں ہوتا, یعنی اللہ کہہ رہا ہے کہ 7 مسانی جب بسم اللہ کہو گے تو سورہ حمد 7 آیتوں والا ہوگا, یعنی ایک آیت کو روز 5 مرتبہ نکال رہے ہیں, اللہ کے حکم کا 5 مرتبہ انکار کر رہے ہیں, پھر بھی مسلمان بنے بیٹھے ہیں. ایک اور سلوات پڑھنے پر محمد ہو گئی نماز. بھائی نماز کے لیے ضروری کیا ہے؟ جب تک سورہ حمد نہ کہو گے, ٹھیک ہے سورہ حمد پڑھ لیا نماز مکمل ہو گئی. کہا نہیں بھائی کیا ہے؟ الحمدللہ رب العالمین. کہ حمد ہے کس کی؟ پروردگار کی. مجلس انشاءاللہ 10 دن ہوگی اور 10 دن میں بھی نئی نئی چیزیں رہیں گی. کہ تعریف ہے کس کی؟ الحمدللہ رب العالمین. چاند کو دیکھا, تعریف اللہ کی. سمندر کو دیکھا, تعریف اللہ کی. سورج کو دیکھا, تعریف اللہ کی. سمندر کو دیکھا, تعریف اللہ کی. یعنی کائنات کے ذرے ذرے کو دیکھتا گیا, اللہ کی تعریف کرتا گیا. یعنی ستارے کو دیکھا تو بھی اللہ کی تعریف, سورج کو دیکھا تو بھی اللہ کی تعریف. اب یہ بتائیے کہ سورج اپنے شباب پر ہو تو کیا اس سے آنکھیں ملا سکتے ہیں؟ آنکھیں نہ ملانا اس کا کمال ہے. سنیے گا کہ آنکھیں نہ ملا پانا سورج کا کمال ہے کہ اس سے سورج سے آنکھیں نہیں ملا پا رہے ہیں. تو اب یہ بتائیے اللہ نے جس سورج کو اتنا با کمال بنایا ہے تو جن کے صدقے میں بنایا ہوگا وہ کتنے با کمال ہوں گے. ایک اور سلوات پڑھے پر محمد وعلی محمد. صدقے میں بنایا ہے وہ کتنے با کمال ہوں گے. بھائی جب وہ با کمال ہیں تو ان کا پروردگار کتنا با کمال ہوگا. اب جملہ سنتے جائیے گا کہ سورہ حمد
جب تمام ہوتی ہے نماز میں تو دو طرح کی آواز آتی ہے. ہے نا, دو طرح کی نماز میں آذان ہوتی ہے, آواز آتی ہے. بھائی کیا دو طرح کی آواز؟ کہا جب سورہ حمد تمام ہوا تو ہم نے کہا الحمدللہ رب العالمین, کہا نا. اور ایک جگہ سے آواز آئی آمین. تو الحمدللہ کب کہتے ہیں اور آمین کب کہتے ہیں؟ آپ سے سوال کروں گا کہ بھائی الحمدللہ رب العالمین کب کہتے ہیں اور آمین کب کہتے ہیں؟ تو دو باتیں سمجھا دوں. میرا بھائی بیمار تھا, ہم لوگوں نے کہا اسے شفا ہو جائے, تو سب نے کہا آمین, کیونکہ ابھی شفا ملی نہیں ہے. اور جب یہ اچھا ہو گیا, جب یہ اچھا ہو گیا, ہم نے کہا کہ میرا بھائی اچھا ہو گیا, تو سننے والوں نے کہا الحمدللہ رب العالمین. اب سنیے گا جملہ, الحمدللہ رب العالمین. بھائی الحمدللہ رب العالمین کیوں کہہ رہے ہو, آمین ہی کیوں نہیں کہتے؟ کہا پہلے نعمت نہیں ملی تھی اس لیے آمین کہا ہے, جب نعمت مل گئی تو الحمدللہ رب العالمین کہا ہے. جہاں لے جا رہا ہوں بس وہاں تک پہنچ جائیے گا کہ اب نماز میں الحمدللہ رب العالمین کہنے والے یہ الحمدللہ رب العالمین کیوں کہہ رہے ہیں؟ اب سنیے گا جملہ, ایک صلوات پڑھنے پر محمد وال محمد. سنیے گا جملہ کہ دیکھیے جب نعمت مل جاتی ہے تو الحمدللہ رب العالمین کہا جاتا ہے, اور جب تک نعمت نہیں ملتی اس وقت تک آمین کہا جاتا ہے. تو آپ نماز میں جا کر فیصلہ کر لیجئے گا کہ غدیر کی نعمت جسے مل گئی وہ الحمدللہ رب العالمین کہہ رہے ہیں, اور جسے نہیں ابھی تک ملی وہ آمین آمین کہہ رہے ہیں. مل کے نعرہ محمد وال محمد. کیا ہے سورہ حمد میں؟ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم. پروردگارا ان لوگوں کا راستہ جن پر تم نے نعمت نازل کی. تو بھائی یہ جو نعمت نازل ہو رہی ہے ان لوگوں کا راستہ جن کے اوپر تم نے نعمت نازل کی. تو بھائی یہ اللہ ہے یا غیر اللہ؟ بھائی ایک ایک بات دھیرے دھیرے, ابھی تک جوانوں کو میرے سمجھ میں نہیں آئی. کیا ہے اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم, ان لوگوں کا راستہ جن پر تم نے نعمت نازل کی. اب آیت کو آیت سے ملاؤں تو مزہ آئے گا, اور اگر آیت سے آیت نہیں سمجھ پائیں گے بچوں تو کل سے ہلکا ان کے لیے کوئی انتظام کرنا ہوگا. یہاں پروردگار کہہ رہا ہے کہ انعمت علیہم اہدنا الصراط الذین انعمت علیہم, ان لوگوں کا راستہ جس پر تو نے نعمت نازل کی. تو قرآن کا سورہ آگے بڑھا, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. ارے آج کے ہی دن ہم نے نعمت کو مکمل کر دیا, اسلام سے راضی ہو گئے کہ معلوم ہوا جسے علی مل جائے اسے نعمت مل جاتی ہے. غور سلوات پیغمبر محمد والے محمد. اس سے بھی اچھے انداز میں سلوات پیغمبر محمد. نماز ہو گئی.
मुकम्मल हो गई। कहा भाई अभी तो क़िराअत हो रही है, क़िराअत के बाद रुकू है, सजदा है, तशहुद है, क्या नमाज कायम हो गई? और हर फिरका ये कहता है कि नमाज पढ़ो, कोई ये नहीं कहता कि नमाज कायम करो। और परवरदिगार पढ़ने के लिए नहीं कह रहा है, परवरदिगार पढ़ने के लिए नहीं कह रहा है, परवरदिगार कायम करने को कह रहा है ना? कायम करो। अच्छा ये बताइए, एक और सर्वात पढ़ने पर परवरदिगार कायम करने को कह रहा है। आदम ने नमाज कायम की, नूह ने नमाज कायम की, इब्राहिम ने नमाज कायम की, मूसा ने, ईसा ने, यहिया ने, जकरिया ने, नूह ने, सब्र, अय्यूब ने, याकूब ने, यूसुफ ने वगैरह वगैरह ने नमाज कायम की। और अगर नमाज कायम कर देते तो फिर परवरदिगार अपने हबीब से न कहता कि नमाज कायम करो, कहता भाई, न कहता कि नमाज कायम करो। अब मैं सवाल और चैलेंज कर रहा हूँ कि 73 फिरके में से कोई भी एक फिरके के अलावा ये नहीं कह सकता कि नमाज उसके रहबर ने कायम की हो। 73 फिरके के रहबरों में से कोई भी फिरका ये नहीं कह सकता कि हमारे रहबर ने नमाज कायम की और नमाज कायम हो गई। सिर्फ एक फिरके के अलावा, कहा वो कौन सा फिरका है? कहा शिया इस्ना अशरी के अलावा कोई ये दावा नहीं कर सकता कि मेरे रहबर ने नमाज कायम की और ऐसा कायम कर दी कि अब कभी को किसी को कायम करने की जरूरत नहीं होगी। कहा शियों के अलावा कोई ये चैलेंज नहीं कर सकता, क्योंकि हर शबे जुमा आप ज़ियारत वारिसा में पढ़ते हैं, अशहदु अन्नका क़द अक़मतस सलात व आतैतस ज़कात। ऐ हुसैन, तूने नमाज को कायम कर दिया। अशहदु अन्नका क़द अक़मतस सलात व आतैतस ज़कात। ऐ हुसैन, तूने नमाज कायम कर दी। कायम किसने किया? बोले ना भाई, कायम किसने किया? इमाम हुसैन ने। क़द अक़मतस सलात व आतैतस ज़कात, तूने नमाज भी कायम कर दी, ज़कात भी। अच्छा ये बताइए, ज़कात माल का कितना हिस्सा होता दिया जाता है? कौन सा 5वां? दो निसाब हैं, 40वां हिस्सा। बारिश का पानी अलग, ट्यूबवेल के पानी से अलग, दोनों से मिलकर अगर गल्ला पैदा है तो उसका निसाब अलग। भाई कितनी ज़कात है? कहा 40वां हिस्सा दिया जाता है। तो दो हुकूमतें मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ। जनाब सुलेमान की हुकूमत, भाई कैसी हुकूमत कि जब तख्त पर आ जाए तो हवा पे भी हुकूमत, दरिया पे भी हुकूमत, चरिंद पर भी हुकूमत, परिंद पर भी हुकूमत, जिन पर भी हुकूमत है ना, इंस पर भी हुकूमत। जब आ जाए तख्त पर तब, और अगर तख्त पर ना आए, तख्त पर अगर ना आए तो हुकूमत। लेकिन जब तख्त पर आते थे तो किस तरह आते थे ये बताएं? कि जब अंगूठी पहनकर आकर तख्त पर बैठ जाते थे तो दरिया पर हुकूमत, हवा पर हुकूमत, चरिंद पर हुकूमत, परिंद पर हुकूमत, देव पर हुकूमत, हर चीज पे हुकूमत।
और अंगूठी उतार दे, अंगूठी उतार दे तो कोई हुकूमत नहीं। और ज़कात हमने कहा ना 40वां हिस्सा ज़कात में दिया जाता है। और अली ने जब रुकू में अंगूठी ज़कात में दी, मजमा नहीं पहुंच रहा है। सुलेमान के पास एक हुकूमत और इतनी बड़ी हुकूमत का जिसका जिक्र कुरान कर रहा है, और वही अंगूठी पहन करके सुलेमान जब तख्त पर बैठे तो हुकूमत करे और अंगूठी जब अली ज़कात में दे दे। अरे सुलेमान के पास एक है हुकूमत, अली के पास 40 हुकूमत। एक और सलवात पढ़े बर मोहम्मद। सलात व आतैत ज़कात, हुसैन तूने नमाज कायम की, बेटे ने नमाज कायम की, बाप ने ज़कात नमाज में अदा की। ये ज़ियारत वारिसा का जुमला है। क़द अक़मत सलात व आतैत ज़कात। अच्छा, उसके बाद थोड़ा सा लेके चलूं पहलू आपको। नमाज ख़त्म कहाँ करते हैं? अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी। भाई सलाम के क्या माना है? जोर से बोलिए। अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी। और देख लीजिएगा कि सलाम के मतलब माना है कि ऐ नबियों सलामत रहो। ऐ नबियों सलामत रहो। कौन कह रहा है? नमाज पढ़ने वाले कह रहे हैं या नहीं? अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी। ऐ नबी आप पर आप सलामत रहें, आप जिंदा रहें, आप बाहयात रहें। अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी, अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि सालिहीन। ऐ अल्लाह के तमाम सालिहीन बंदे तुम भी सलामत रहो। और इसको जब बाब इफ़ाल में ले जाइएगा तो क्या मतलब निकलेगा कि सलामत रहो, जिंदा रहो, मजबूत रहो, जावेदानी रहो, बाकी रहो, तमाम 11 माने निकलेंगे। किसके? हाँ, तो अब क्या है मतलब? अस्सलाम, नमाज को किसने जिंदा किया? किसने जिंदा किया? इमाम हुसैन ने। और यहाँ क्या कह रहा है नमाज पढ़ने वाला? अस्सलाम अलैका अय्युहन नबी। ऐ नबी आप सलामत रहे, जिंदा रहे, जावेदानी रहे, बाकी रहे। अरे नमाज हयात दे रही है नबियों को, और हुसैन हयात दे रहा है नमाज को। ऐ नबी जिंदा रहो, सलामत रहो, बाहयात रहो, जावेदानी रहो, मुस्तहकम रहो, मजबूत रहो, वगैरह वगैरह। कौन कह रहा? नमाज कह रही है। हाँ, नमाज कह रही है। लेकिन क्या कह रहा है? अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी। अब उठा करके देखिए कि नबी ने किसको सलाम कहा। नमाज कह रही है अस्सलामु अलैका नबी। अब ये देखिए कि नबी किसको सलाम कर रहा है। उठा करके बुखारी शरीफ देखिए कि हदीस कह रही 3 महीना 9 महीना 13 महीना। मिलाऊंगा, जुमले को सुनिएगा। 3 महीना 9 महीना 13 महीना। नमाज सुबह से पहले हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु सैयदा के दर पे आते थे और कहते थे अस्सलाम अलैका अय्युहन नबी।
क्या कहते थे? बेटी के दरवाजे पे आते थे, नमाज सुबह से पहले सलाम करते थे, उसके बाद जाते थे नमाज के लिए। कहाँ भाई, कहाँ खाने काबा में पहले बेटी के वहां आकर सलाम करते थे, उसके बाद खाने काबा में जाकर के नमाज अदा करते थे। हम ये कह रहे हैं कि ये रसूल जब कर रहे थे तो रसूल के साथ साथ सहाबा भी कर रहे थे या नहीं कर रहे थे? यानी पहले सैयदा को सलाम, उसके बाद खाने काबा का रुख। आखिर वजह क्या है? तो कुरान ने कहा, उठाकर देख लीजिएगा, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तदखुलू बुयूतकुम हत्ता तस्ताज़िनू व तसल्लमू। ऐ ईमान लाने वालों, किसी के घरों में दाखिल ना हो, पहले उन पर सलाम कर लो। तो रसूल बता करके ज़हरा के चौखट पर आकर सलाम करते थे, उसके बाद खाने काबा में जाकर कहते थे कि यही असल मालिक है, घर इनका है। सलाम पहले सैयदा के दरवाजे पर, बाद में खाने काबा में नमाज के लिए। कुरान क्या कह रहा है? ईमान लाने वालों, किसी के घरों में दाखिल ना हो, पहले उन्हें सलाम कहो, उसके बाद उनसे मिलो, उसके बाद उनके घरों में दाखिल हो। तो रसूल पहले सैयदा को सलाम करते थे और लोगों को बता रहे थे कि खाने काबा के असल मालिक अहले बैत हैं, जिनको भी खाने काबा में दाखिल होना है पहले सैयदा को सलाम करे, बाद में खाने काबा में दाखिल हो। बाद में खाने काबा में दाखिल होना है, क्योंकि असल मालिक ये हैं। अब जहाँ तक बात चली है और इंशाअल्लाह बात चलती रहेगी कि ये अहले बैत है, जरा इनकी अजमत को देखिए। 28 रजब को 59 हिजरी इमाम हुसैन मदीने से रवाना होने वाले हैं। आप कल रात से ही मसाइल सुन रहे होंगे और सुनते सुनते यहाँ तक तो ज़रूर पहुँचे होंगे कि इमाम हुसैन मदीने से रवाना होने वाले हैं। हुसैन कौन? हुसैन ज़हरा का दिलबंद, अली का नूरे ऐन। सुनेंगे जुमला तो सुन सकिएगा कि हुसैन नाना के रौजे पर गए और नाना के रौजे पर जाने के बाद नाना से विदा लिया और ले करके एक मरतबा माँ की कब्र पर आया। माँ, बेटे का आखिरी सलाम हो। अरे अम्मा, हुसैन का आखिरी सलाम। अब हुसैन दोबारा तेरे कब्र पर ना आएगा। अब हुसैन दोबारा तेरे कब्र पर ना आएगा। अरे अम्मा, मैं नाना का मदीना छोड़ कर जा रहा हूँ। तो शायद ज़हरा ने कहा हो, ऐ लल्फ मदीना छोड़ेगा तो मैं पति छोड़ूँ। ज़्यादा तूलानी और तवील मसाइल नहीं। हुसैन जब बैतुल शरफ में आए और आने के बाद से सामान सफर आमादा हुआ और हुसैन का काफिला जब हरकत गया, अरे सोहरा को मदीना में छोड़ा। अरे अभी कुछ दूरी काफिला पहुंचा था कि अरसे पर सहारा किए हुए एक नहीं बुलाकर बीमार बेटी आगे बढ़ी। बाबा जरा ठहर जाइए, बाबा जरा रुक जाइए, बाबा जरा ठहर जाइए, बाबा जरा रुक जाइए। हुसैन ने तो मुड़कर देखा तो क्या देखा? बीमार बेटी चली आ रही है, बीमार बेटी चली आ रही है। हुसैन करीब हुए और जाने के बाद से कहते हैं, सोहरा, मैंने तो तुझे नानी अम्मा के हवाले कहा था। हाँ बाबा। अरे जैसे ही काफिला आगे बढ़ा दोनों दीवार से आवाज दी, सोहरा, बाबा का आखिरी दीदार कर लो, बाबा का आखिरी दीदार कर लो। ए बाबा, अकबर को मुझे थोड़ी देर के लिए दे दे। अरे अकबर जब आए तो एक मटर सोहरा ने भाई का दामन थाम लिया और आपने देखा होगा और ये जरूर मुशाहिदा किया होगा कि जब बड़ा भाई सफर पे जाता है तो छोटी बहनें अरे
भाई के इर्द गिर्द मिलाने लगती है और कहती है भैया परदेश जा रहा है। तो बहन को क्या लाएगा, लेकिन सोहरा ने भाई से कुछ मांगा नहीं और क्या कहा। अरे एक मरतबा सोहरा ने कहा बाबा कुछ देर के लिए अकबर को मेरे हवाले कर दे, अकबर को मेरे हवाले कर दे। अरे अकबर को मेरे हवाले कर दे। और जैसे ही सोहरा ने कहा वैसे ही हुसैन ने कहा अकबर जा। सोहरा अकबर को लेकर के अरे बैतुल शरफ में आई और आने के बाद से सुनेंगे कि एक तश्त में थोड़ी सी मिट्टी लेकर आई और आने के बाद से सोहरा ने दस्त को जमीन पर रखा और रखने के बाद से कहा अकबर अपने पाँव का निशान बना दे, अपने पाँव का निशान बना दे। अकबर ने कहा बहना ये पाँव का निशान क्या करेगी, अरे अकबर तू तो चला जाएगा, अकबर तू तो चला जाएगा और जब तेरी याद आएगी तो सोहरा तेरे कदमों के निशान को देखती रहेगी। अरे अकबर के पाँव का निशान बना करके सोहरा ने अकबर को बाप के हवाले किया। काफिला और आगे बढ़ा। अरे रसूल के रोजे के करीब पहुंचा, देखा कि सईफा असा का सहारा लिए चली आ रही है। अरे जो देखा तो क्या देखा, हुसैन ने उम्मुल बनीन चली आ रही है। उम्मुल बनीन इमाम हुसैन के सामने खड़ी हो गई। अरे मेरे मौला आका अब्बास को रुकैया को कुछ देर के लिए मेरे हवाले कर दे। सुनिएगा जुमला, जब अब्बास और रुकैया उम्मुल बनीन के साथ आए, रोज़े रसूल के दरवाजे को खोला, खिड़की को बंद किया। अब्बास का हाथ अरे रसूल के चौखट पे यानी मज़ार पे रखा, बायां हाथ अपने सर पे रखा। कहा अब्बास ये बता दे कि तेरा दाहिना हाथ कहाँ है। कहा नाना रसूल की कब्र पर। कहा बायां हाथ कहाँ है। कहा अम्मा ज़हरा की चादर पर। कहा अब्बास ये वादा कर ले कि जब तक जिंदा रहेगा अरे हुसैन ज़ैनब का साथ न छोड़ेगा। अरे अब्बास ने कहा अम्मा, अरे अब्बास ये वादा करता है। काफिला आगे बढ़ा। सुनिएगा तो जो चार जुमले मसाइब के कि काफिला आगे बढ़ा। अब पहुंचने के बाद से करबला के मैदान में पहुंचा और वक्त देखिएगा असरे आशूर से पहले एक मरतबा अकबर ने कहा बाबा मुझे सोहरा को दिखा दे। अरे इतना कहना था कि एक मरतबा हुसैन ने कहा मेरी दोनों उंगलियों में देख। अकबर ने जो देखा तो कहा बाबा सोहरा नजर नहीं आ रही है, बाबा सोहरा नजर नहीं आ रही है। कहा एक मरतबा अकबर गौर से देख। अरे अकबर ने गौर से जब देखा तो क्या देखा, अरे सोहरा अकबर के कदमों के निशान के पास खड़ी है और ये कह रही है अकबर अरे महीने को लेने कब आएगा। अकबर सयअलमुल्लज़ीना ज़लमू अय्युहुम यंक़लिबून इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन बिहक़्क़ि ज़हरा बबीहा व बअलुहा व बनीहा। परवरदिगार की जवाब से चाहना मासूम अलैहिस्सलाम का शहदाए करबला अलैहिस्सलाम का हमारी इस कलील और उज़्मा इबादत को कबूल फरमा। हमारे वक्त के इमाम के ज़ुहूर में ताजील फरमा। हमारे
امام زمانہ کو ان کے دشمنوں سے محفوظ فرما، ہمیں ہمارے امام زمانہ کے امان و انصار میں شریک فرما۔ پروردگارہ جتنے بھی شیعیان اس جگہ پہ شریک ہیں موجود تمام ان کی شرعی حاجات کو برلا، ان کی تمام پریشانیوں کو برطرف فرما۔ پروردگار انہیں صحت و سلامتی تندرستی طول عمر عنایت فرما۔ پروردگار جو بے روزگار ہیں انہیں رزق مرحمت فرما، جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کو اپنے خزانہ غیب سے عطا فرما۔ پروردگارہ جو مریض ہیں شفائے کاملہ عاجلہ نافعہ عنایت فرما۔ پروردگارہ جو حج و زیارات کے مشتاق ہیں انہیں حج و زیارات سے مشرف فرما۔ پروردگارہ جو بزرگ ہیں ان کی مغفرت فرما۔ اعلیٰ دین جوار معصومین میں جگہ مرحمت فرما، ان کے درجات کو بلند فرما، ان کے گناہان صغیرہ و کبیرہ کو معاف فرما، ان کے قبول پر رحمت کا نزول فرما، اپنی آخری حجت کے ظہور میں تاجیل فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم واجل فرجهم مولانا صاحب الزمان۔